बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, सुहेल अफरीदी ने कहा जी जो मुराद सईद ने इंटरव्यू दिया बात उनकी ठीक है, सारे एक छत के नीचे बैठ जाएं और वहां पे बैठकर फैसला कर लें कि करना क्या है, और जो करना है वो मुझे बता दें, फिर मैं जानूं मेरा काम जाने, फिर मेरे पे छोड़ दें। सुहेल अफरीदी बड़े कॉन्फिडेंस के साथ ये कहते हैं कि वो इस्लामाबाद जाएंगे। देखिए, इतना तो मैं जानता हूं कि सुहेल अफरीदी के पास अगर वो इस्लामाबाद के लिए निकलते हैं एक जुलूस लेकर, तो सुहेल अफरीदी के पास वो मार्जिन नहीं होगा जो अली अमीन गंडापुर के पास था। यानी 2 मरतबा वो लोगों को डी चौक में छोड़कर वापस आ गए। अब कोई भी वजीर आला अगर पहुंचता है इस्लामाबाद तो वो डी चौक में अपने कारकुनों को छोड़कर वापस नहीं आ सकता, ये मुमकिन नहीं है। ये उसकी तबाही हो जाएगी, उस शख्स की, उसके खानदान की सियासत की मुकम्मल तौर पर तबाही हो जाएगी। लिहाजा सुहेल अफरीदी ये बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कहते हैं कि जनाब आप फैसला करें और फिर मेरे पे डाल दें, आप फिर मैं जानूं मेरा काम जाने, मैं लोगों को लेकर पहुंचूंगा। अब इमरान खान साहब जो है ना वो इतने आराम से तो आजाद होंगे नहीं। सुहेल अफरीदी ने खुद कहा था कि ये सीधी उंगली से घी नहीं निकलेगा, हमें जोर लगाना पड़ेगा। फिर उन्होंने कहा था कि मैं एक नौजवानों की तहरीक खड़ी कर रहा हूं इमरान खान की रिहाई के लिए। फिर वो तहरीक कहां गई उसके बारे में किसी ने बात ही नहीं की। मेरे पास जो इंफॉर्मेशन है वो ये है कि उस तहरीक का बड़ा सख्त नोटिस लिया था और जो लोग उससे जुड़े हुए थे उन सबको उन्होंने राब्ता किया था और सबको धमकी पहुंचाई थी कि अगर तुम लोगों ने ये काम किया तो ये हमारी रेड लाइन है। नौजवानों को अगर निजाम के खिलाफ खड़ा किया या कोई इनकलाब जैसी सूरत बनाई या कोई ऐसी तंजीम बनाई जो बजौर ताकत इमरान खान को बाहर निकालने की कोशिश करे और एहतजाज करे, तो ये हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, और बहुत शदीद किस्म की धमकियां लगाई गई। उसके बाद हमने देखा कि वो मामला ही ठप हो गया। तो जब आप ज्यादा ताकत इकट्ठी करते हैं ना, तो जिसके हाथ में बंदूक होती है फिर उसको बात समझ आना शुरू करती है। तो अवामी ताकत इकट्ठी करनी थी और इसी को इमरान खान साहब ने स्ट्रीट मूवमेंट का नाम दिया था। बहरहाल इमरान खान साहब के वकला की जो हिकमत अमली है उसके ऊपर बहुत ज्यादा सवाल जवाब किए जा रहे हैं, क्योंकि ईमान मजारी और हादी अली चट्टा साहब के केस में जो उनके वकला हैं जो बगैर फीस के ये केसेस लड़ रहे हैं, फैसल साहब हैं वकील और दीगर और कुछ लोग हैं उनके साथ, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया क्योंकि उनकी सजा मुअत्तली नहीं हो रही थी। इमरान खान साहब की सजा मुअत्तली के लिए हाई कोर्ट से रुजू किया इमरान खान साहब के वकला ने। इसी तरह ईमान मजारी और हादी अली चट्टा के वकला ने भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही रुजू किया सजा मुअत्तली के लिए। इमरान खान साहब के मामले को 1.25 साल हो गया लगभग, उनका केस ही नहीं लगा सजा मुअत्तली वाला। जबकि 3 माह केस जब नहीं लगा, यानी 2 माह से ज्यादा हो गया जब केस नहीं लगा ईमान मजारी और हादी अली चट्टा का, तो उनके वकला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चले गए और इमरान खान के वकला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नहीं गए। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2 हफ्ते के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बाउंड कर दिया कि हम यहां मौजूद हैं, हम केस को पेंडिंग कर रहे हैं, 2 हफ्ते का आपके पास टाइम है, 2 हफ्ते के अंदर आप फैसला करें सजा मुअत्तली के मामले पर। तो उनकी आजादी का रास्ता बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इमरान खान के मामले में उनके वकला यहां तक पहुंचे ही नहीं। देखिए उसकी वजह क्या है, उन्हें लगता है शायद मायूसी है या हिकमत अमली का फुकदान है। करोड़ों रुपया इमरान खान साहब के वकला को, इमरान खान साहब की फैमिली ने, इमरान खान साहब की पार्टी ने, इन लोगों ने करोड़ों रुपया दिया, बहुत पैसा दिया, लेकिन इसके बावजूद वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अभी तक नहीं गए। ये अनफॉर्चुनेट है। जबकि 3 महीने के अंदर वो चीज हासिल की हादी अली चट्टा और ईमान मजारी के वकला ने, जिन वकला ने फीस भी नहीं ली। तो एक तो ये बहुत तनकीद हो रही है इमरान खान के वकला पे। लेकिन मैं एक बात यहां कहना चाहता हूं, अगर पाकिस्तान के सारे जज इकट्ठे होकर बैठ के भी इमरान खान की रिहाई का फैसला दे देना, एक भी जज ऐसा ना हो जो इस फैसले के खिलाफ इख्तलाफी नोट लिखे और पाकिस्तान के तमाम सैकड़ों जज इकट्ठे बैठकर फैसला दे दें इमरान खान साहब की रिहाई का, तब भी इमरान खान साहब की रिहाई नहीं होनी। क्योंकि इमरान खान साहब कानून की कैद में ही नहीं है। कानून को तो सिर्फ एक टूल के तौर पे इस्तेमाल किया गया। अपनी जिद और अपने मफाद के लिए इमरान खान साहब को जेल में रखा हुआ, और कोई मसला ही नहीं है इसमें। मुल्की मफाद तो है ही नहीं। देखें जितने दिन इमरान खान साहब जेल में, मुल्क नीचे से नीचे, नीचे से नीचे जा रहा है। अगर मुल्की मफाद होता तो कोई नजर आ जाता ना। पाकिस्तान का इसमें टके का कोई मुफाद नहीं है इमरान खान साहब को जेल में डालने का। यह कोई कानूनी मामला नहीं है। पाकिस्तान के सारे जज भी कह देना इमरान खान को छोड़ दो तो नहीं छोड़ेंगे। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को तमाम ऑप्शंस लेने चाहिए
اور لینے چاہیے تھے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جب آپشنز استعمال کرتے ہیں تو نظام مزید ننگا ہو جاتا ہے, کلیئرٹی اور زیادہ ہو جاتی ہے, لوگوں کو مزید ان کی تھاٹس کے اندر کلیئرٹی آتی ہے لوگوں کی, لوگ نظام کو زیادہ بہتر انداز میں سمجھ سکتے ہیں, اور لوگوں کے اندر جو ایک انقلابی سوچ ہے وہ پیدا ہوتی ہے کہ یہ سسٹم کس طریقے سے زیادتیاں کر رہا ہے. ناظرین, سسٹم تو اور بھی بڑی زیادتیاں کر رہا ہے. اب پیٹرول کے اوپر 9 ماہ میں جو حکومت نے لیوی اکٹھی کر لی ہے, یہ خبریں آئی ہیں, یہ لگ بھگ 1200 ارب روپے کی لیوی اکٹھی کر لی انہوں نے. 1200 ارب روپے کی لیوی اکٹھی کر لی 9 مہینوں کے اندر. اور بجلی کے اوپر کتنا اضافی ٹیکس وصول کر لیا؟ 1900 ارب روپیہ. 19 خرب ایک اکٹھا کر لیا, 12 خرب ایک اکٹھا کر لیا, تو 3100 ارب روپیہ انہوں نے قوم سے اضافی ٹیکسز لے لیے. یہ وہ پیسہ قوم کو دینا ہی نہیں چاہیے تھا, لیکن دینا کیوں پڑ رہا ہے؟ کوئی رستہ نہیں ہے. یہ جو حکومت کے وزراء کہہ رہے ہیں نا کہ ہمیں یہ لینا پڑے گا ٹیکس, ہمارے پاس اور کوئی رستہ نہیں ہے, یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, کیونکہ لوگوں نے ان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا. پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں ہے, پاکستان میں لوگ سرمایہ کاری کرنا نہیں چاہتے, جس کی وجہ سے کاروباری زندگی بند ہو گیا. کاروباری زندگی بند ہونے کی وجہ سے ٹیکسز اکٹھے نہیں ہو رہے. حکومت چلانے کے لیے پیسہ چاہیے ہوتا ہے, جب کاروبار چلے گا تو ٹیکس ملے گا, اور ٹیکس ملے گا تو حکومت چلانے کے لیے پیسہ اکٹھا ہوگا. تو کیونکہ کاروبار نہیں چل رہا, لوگ سرمایہ کاری نہیں کر رہے, لوگوں کو حکومت پہ بھروسہ نہیں ہے, تو حکومت نے آسان رستہ ڈھونڈا کہ جو چیزیں لوگ استعمال کرتے ہیں ان کے اوپر اتنا ٹیکس لے لو کہ کچھ نہ کچھ کر کے اپنے خسارے کور کرو. اور پھر بھی اگر خسارہ کور نہیں ہوتا تو بھاری بھرکم قسم کے بیرونی قرضے لے لو, اور وہ قرضے پاکستان لگاتار لے رہا ہے. کوئی بھی آئے گا اس کو اب یہی کرنا پڑے گا, جب تک کہ پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں آتا, اور وہ سیاسی استحکام کم سے کم 5 سال تک پاکستان میں نہیں رہتا. یہ 5 سے 10 سال لگیں گے کم سے کم اس ساری سچویشن سے پاکستان کو نکالنے میں, جہاں پہ پاکستان کو پھنسا دیا گیا ہے. ناظرین, اب آ جائیں ذرا بین الاقوامی خبروں پہ. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے آج قومی سلامتی میٹنگ طلب کی ہے. ابھی امریکہ میں صبح کا وقت شروع ہو گیا ہے جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں, تو آنے والے چند گھنٹوں میں صورتحال کلیئر ہو جائے گی. ایران کے خلاف جنگ پھر سے شروع کرنے پر غور کیا جا سکتا ہے. اس میٹنگ میں یہ بتایا گیا ہے امریکن میڈیا کی جانب سے. امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ میٹنگ میں نائب صدر جے ڈی وینس, خصوصی مندوب سٹیو وٹکوف, وزیر خارجہ مارکو روبیو, وزیر جنگ پیٹ ہیگزت, اور CIA کے سربراہ جان ریڈ کلف, اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل ڈین کین, یہ دوبارہ سے جو کمانڈر ہیں وہ پہنچ گئے, اور یہ سارے اس میٹنگ میں شرکت کریں گے. اور 2 اہلکاروں نے اس حوالے سے ایک دعویٰ کیا ہے اپنی شناخت نہ بتانے پر کہ صدر ٹرمپ کسی قسم کی فوجی ایکشن کی جانب مائل ہو رہے ہیں تاکہ ایران پر دباؤ بڑھایا جائے اور نیوکلیئر پروگرام پر رعایتیں حاصل کی جائیں. تو جناب, لڑائی کے آپشنز ہیں, ان کے اوپر اب غور کیا جائے گا. دوسری طرف ایران نے ایک بڑا خوفناک سٹیٹمنٹ دیا. میرے خیال میں ایران جب یہ کام کرے گا نا تو اس کے بعد ایران کے لیے خطرہ ہمیشہ کے لیے ٹل جائے گا. یہ بات شمالی کوریا کو سمجھ آ گئی تھی. شمالی کوریا کو ایک مخصوص وقت میں یہ سمجھ آ گئی کہ اگر وہ ایٹمی قوت نہ بنا تو امریکہ اس کو تباہ و برباد کر دے گا اور اس کے پلے کچھ نہیں بچے گا. تو انہوں نے ایٹمی تجربات کر لیے. اس کے بعد سے لے کر اب تک وہ بیلسٹک میزائلز بنا رہے ہیں. کوئی ان کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھ سکتا. وہ بڑی مضبوطی کے ساتھ اپنے فیصلے مسلط کرتے ہیں. گو کہ شمالی کوریا کے اندر ایک بدترین قسم کی فسطائیت ہے, ظلم ہے, جبر ہے, ڈکٹیٹرشپ ہے, لوگ بہت تنگ ہیں, ان کی زندگی اجیرن ہے, اختلاف رائے کی گنجائش نہیں. یہ باتیں شمالی کوریا کے نیگیٹو پوائنٹس ہیں. لیکن ایٹمی قوت بننے کے بعد سے لے کر وہ اب تک کسی بھی بیرونی جارحیت سے محفوظ ہو گئے ہیں. یہ بات بھی ایک حقیقت ہے جسے جھٹلایا نہیں جا سکتا. تو ایران نے کہا کہ اگر دوبارہ حملہ ہوا تو 90% یورینیم افسودگی شروع ہو سکتی ہے. یہ ایک بڑی دھمکی ہے. اس کا مطلب سیدھا سیدھا یہ ہے کہ ایران ایٹمی تجربہ کرنے کی طرف بھی جا سکتا ہے اگر دوبارہ ایران کے اوپر حملہ کیا گیا تو. ایران نے امریکہ اور اسرائیل کو خبردار کیا کہ اگر اس کی سرزمین پر دوبارہ حملہ کیا گیا تو تہران یورینیم کی افزودگی 90% تک بڑھانے پر غور کر سکتا ہے. ایرانی پارلیمانی کمیشن کے ترجمان ابراہیم رضائی نے یہ چیز اناؤنس کی اور اپنے بیان میں کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے کسی نئے فوجی کارروائی کی صورت میں ایران کے ممکنہ رد عمل میں 90% تک یورینیم افزودگی بھی شامل ہو سکتی ہے. انہوں نے کہا
کہ اس معاملے کا پارلیمنٹ میں جائزہ لیا جائے گا اور قومی مفادات کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا۔ اب اگر ایران کے اوپر امریکہ اور اسرائیل اٹیک کرتے ہیں تو وہ کہیں گے جی ہم نے تو پہلے سے کہہ دیا تھا، اور ایک جواز ان کے پاس ہوگا کہ بار بار حملوں سے بچنے کے لیے ہمیں دفاعی نقطہ نظر سے ایٹمی تجربہ کرنا پڑا ہے۔ تو یہ اب ایک نئی سچویشن ہے امریکہ کے سامنے، اس کو وہ کیسے ٹیکل کرتے ہیں